जन्नत के पत्ते। मज़दूर को उजरत मज़दूरी शुरू करते ही नहीं मिलती है या बल्कि जब मतलूबा काम ले लिया जाता है तब मिलती है। शाम डले मगर काम ख़त्म होते ही मिल जाती है, उसके पसीने के खुश्क होने का इंतज़ार किए बगैर। अभी आपने कहा था कि अल्लाह ताला की रज़ा सिर्फ तमन्ना और ख्वाहिश से नहीं मिल जाती, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। अल्लाह ताला के रास्ते में थकना पड़ता है, फिर ही उजरत मिलती है। फ़ोन की घंटी बजी तो वो रुके और रिसीवर उठाया। चंद सानिये को अरबी में बात करते रहे, फिर रिसीवर रखकर उठे। मैं थोड़ी देर में आता हूँ, तब तक आप बैठें। सॉरी, मैं आपको ज़्यादा कुछ ऑफ़र नहीं कर सकता सिवाय इनके। उन्होंने साइड टेबल पे रखा शीशे का जार उसके सामने मेज़ पे रखा, जो गुलाबी रैपर्स वाली कैंडी से भरा था। इट्स ओके सर, वो खफीफ सी हो गई। 2 हफ्ते कबल मैं तुर्की गया था। यूनिवर्सिटी ऑफ इस्तांबुल में एक कॉन्फ्रेंस थी, उस सिलसिले में मैं ये कप्पादोकिया से लाया था। आपको तुर्की पसंद है सो ये भी अच्छी लगेंगी। मैं अभी आता हूँ, वो मुस्कुरा कर बताते हुए चंद किताबें उठाए जिनमें सरफहरिस्त होली बाइबल थी। बाहर निकल गए। उसने भीगी आंखें रगड़ी और फिर मुस्कुरा कर जार खोला। अंदर हाथ डालकर 2 कैंडीज़ निकाली। गुलाबी रैपर उतार कर कैंडी मुंह में रखी, फिर रैपर को उलट पुलट करके देखा। उस पे कोई अजीबोगरीब सा आकार बना था। जो भी था उसने दूसरी कैंडी और रैपर पर्स में डाल दिए। तुर्की से मुतल्लिका हर चीज़ उसे बहुत प्यारी थी। कैंडी को अपने मुंह में महसूस करते उसने गर्दन मोड़कर बंद दरवाजे को देखा, जहाँ से अभी अभी सर बाहर गए थे। कुछ लोग सिर्फ दीन की वजह से आपके कितने करीब आ जाते हैं ना। सुबह ऑफिस जाने से कबल वो डाइनिंग टेबल पे जल्दी जल्दी नाश्ता कर रही थी। कल से उसका दिल इतना पुरसुकून था कि कोई हद नहीं। कभी कभी इंसान का अपना बोझ बांट लेना चाहिए, मगर सही बंदे के साथ और सही वक्त पे। नूर बानो फातिमा करीब ही किचन में खड़ी नूर बानो को हिदायत कर रही थी। आबदा भाभी और सहरिश दोपहर के खाने पे यहाँ होंगी, तुम लंच की तैयारी अभी से शुरू कर दो। यूँ करना कि जूस का गिलास लबों से लगाए हुए वो ठहर गई। ये आबदा चची और सहरिश के चक्कर उनके घर बढ़ नहीं गए थे। परसों ही तो वो आई थी और पप्पो के लिए एक बहुत कीमती जोड़ा भी लाई थी। आज फिर आ रही थी। क्यों भला? अम्मा कुर्सी से उठकर टिश्यू से हाथ साफ करते हुए उसने फातिमा को आते देखा तो पुकार लिया, चची क्यों आ रही हैं? अब्बा से मिलने? नहीं, तुम्हारी पप्पो के साथ शॉपिंग पे जाना चाहती हैं। सहरिश के कॉलेज में कोई फंक्शन है, उसे आयरिश तर्ज की दुल्हन बनना है। वो उसके लिए कोई ख़ास ड्रेस बनवाना चाहती है। सबीन को तजर्बा है ना कपड़ों वगैरह का, इसलिए। अच्छा, वो अचंभे से अबाया पहनने लगी। पहले तो सहरिश किसी से मशवरे नहीं लेती थी, अब क्यों? और पप्पो ही क्यों? या फिर वो जहान सिकंदर बनती जा रही थी, हर एक पे शक करना। उफ, वो निकाब की पट्टी सर के पीछे बांधकर बाहर निकल आई। खैर जो भी है, उसे आते देखकर ड्राइवर ने फ़ौरन पिछली नशिस्त का दरवाज़ा खोला। वो अंदर बैठने लगी थी कि हया, इरम की आवाज़ ने उसे चौंकाया। वो बैठे बैठे रुकी और हैरत से पलटी। इरम सामने ही खड़ी थी, सर पे दुपट्टा लिए, आंखों तले हल्के, चेहरे पे संजीदगी। इरम, उसे हैरत हुई। इरम चलती हुई उसके सामने आई। बात करनी थी तुमसे। फिर उसने ड्राइवर को देखा। तुम बाहर जाओ। वो जैसे उसी जगह पे बात करना चाहती थी। ड्राइवर फ़ौरन ताबेदारी से वहाँ से हट गया। बताओ क्या बात है? उसने नरमी से पूछा। इरम चंद लम्हे उसे संजीदगी से देखती रही, फिर धीरे से बोली, उस रोज़ मैंने जो सुना वो वहाँ जाकर बता दिया, सिर्फ इसलिए कि मुझे तुम पे गुस्सा था, क्योंकि तुमने भी मेरा पर्दा नहीं रखा था। इरम, अगर तुम ना भी बताती और मुझसे कोई पूछता कि वो क्यों गया है तो मैं खुद ही बता देती। जहाँ तक बात है मेरी, मुझे ताया ने रात के 3 बजे फ़ोन करके पूछा था कि मेरे पास कोई दूसरा नंबर है या नहीं। अगर तुमने मुझ पे भरोसा किया होता तो मैं भी तुम पे भरोसा करती कि तुम मुझे फंसाओगी नहीं। वो गाड़ी के खुले दरवाजे के साथ ही खड़ी बहुत सुकून से कह रही थी। इरम चंद लम्हे लब काटती रही, फिर नफ़ी में सर हिलाया। मगर मैंने उस दिन ज़्यादती कर दी तुम्हारे साथ। आई एम सॉरी फॉर दैट। मुझे ये नहीं करना चाहिए था। हया ने बगौर उसे देखा। वो नादिम थी या उसके पीछे कोई और मकसद था?
البتہ اس کا دل پسیجنے لگا تھا۔ کوئی بات نہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو پڑا ہے نا۔ اسی وقت سے عابدہ چچی پھپھو کے پیچھے پڑی ہیں، اسی وقت سے عابدہ چچی پھپھو کے پیچھے پڑی ہیں کہ تمہارا پتہ صاف ہو اور وہ جہان کے لیے سہرش کی بات چلا سکیں۔ کیا؟ وہ چونکی، اس کی آنکھوں میں حیرت ابھری۔ ہاں، اسی لیے تو روز پھپھو کے پاس آئی بیٹھی ہوتی ہیں۔ کیا تم نہیں جانتی؟ اب کہ ارم کو حیرت ہوئی۔ حیا نے بمشکل شانے اچکائے۔ جو بھی ہے، مجھے ان باتوں سے فرق نہیں پڑتا، اس نے بظاہر لاپرواہی سے کہا۔ البتہ اس کا دل اتھل پتھل ہو رہا تھا۔ مگر خیر، ارم نے گہری سانس لی۔ لمحے بھر کو خاموشی رہی، پھر بولی، کیا مجھے تمہارا فون مل سکتا ہے؟ مجھے ایک کال کرنی ہے بس۔ اس کا لہجہ ملتجی نہیں ہوا بلکہ ہموار رہا۔ بس مجھے اس قصے کو ختم کرنا ہے، بس اسے خداحافظ کہنا ہے۔ تو یہ بات تھی۔ حیا نے گہری سانس اندر کو کھینچی۔ ارم نے جسے بھی فون کرنا تھا وہ اسے لینڈ لائن یا کسی بھی طرح ماں، بھابھی، کسی کا بھی فون لے کر سکتی تھی، مگر غالباً وہ پہلے پکڑی گئی ہوگی یا پھر سختی بڑھ گئی ہوگی، تبھی وہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے، مگر بہتر ہے کہ تم میرا فون استعمال مت کرو۔ الہی بخش، اس نے دور کھڑے ڈرائیور کو آواز دی۔ وہ فوراً ہاتھ باندھے ان کے پاس آیا۔ کیا میں تمہارا فون استعمال کر سکتی ہوں 1 منٹ کے لیے؟ جی جی، اس نے فوراً اپنا موبائل پیش کیا اور دور چلا گیا۔ لو، حیا نے موبائل ارم کی طرف بڑھایا۔ ارم نے بنا کسی ہچکچاہٹ کے فون تھاما اور تیزی سے نمبر ملانے لگی۔ وہ گاڑی میں بیٹھی اور دروازہ بند کیا۔ باہر ارم جلدی جلدی فون پہ دھیمی آواز میں کچھ کہہ رہی تھی۔ اسے کچھ بھی سنائی نہیں دیا، نہ اس نے سننے کی کوشش کی۔ 1 منٹ بعد ہی ارم نے فون بند کر دیا۔ حیا نے بٹن دبایا، شیشہ نیچے کیا۔ تھینکس حیا، ممنونیت سے کہتے ہوئے اس نے فون حیا کو تھمایا۔ میں چلتی ہوں، وہ تیزی سے واپس مڑ گئی۔ جب وہ درمیانی دروازہ پار کر گئی تو حیا نے موبائل کے کال ریکارڈ چیک کیے۔ اس نے ڈائلڈ کال میں سے کال مٹا دی تھی، مگر یہ نوکیا کا وہ ماڈل تھا جس میں ایک کال لاگ الگ سے موجود ہوتا تھا۔ حیا نے اسے کھولا، وہاں نمبر موجود تھا۔ اس نے وہ نمبر اپنے موبائل میں اتارا اور محفوظ کر لیا۔ الہی بخش، اب وہ دور کھڑے الہی بخش کو واپس آنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ کبھی اگر ارم نے اسے پھنسانے کی کوشش کی تو اس کے پاس ثبوت بھی تو تھا اور موقع کا گواہ بھی۔ الہی بخش کو آتے دیکھ کر اس نے سوچا تھا، ذیشان صاحب کے آفس لے چلو جہاں اس دن گئے تھے۔ فون آگے ہو کر اسے تھماتے ہوئے اس نے الہی بخش کو ہدایت دی، اور ارم بی بی نے تمہارا فون استعمال کیا ہے، یہ بات کسی کو پتہ نہیں لگنی چاہیے۔ جی میم، اس نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے اسٹیئرنگ سنبھال لیا۔ ذیشان انکل آفس میں نہیں تھے، ان کی سیکرٹری پھر بھی اسے آفس میں لے گئی کیونکہ رجا اندر تھی۔ آپ بیٹھ جائیے، سر ابھی آتے ہوں گے۔ جاتے ہوئے ان کی سیکرٹری نے اوپر سے نیچے تک عجیب سی نظر اس پہ ڈالی تھی۔ وہ بنا تاثر لیے کاؤچ پہ بیٹھ گئی۔ اس کے عبایا کو بہت سی جگہوں پہ اسی طرح دیکھا جاتا تھا، مگر جب دوسرے غلط ہو کر اتنے پر اعتماد تھے تو وہ درست ہو کر پر اعتماد کیوں نہ ہو؟ اور وہ بھی کتنی پاگل تھی جو ٹالی اور اس کی باتوں کو دل میں لگا لیتی تھی۔ ٹالی بیچاری نے چند ایک فکرے اچھالنے کے سوا کہا ہی کیا تھا؟ وہ تو اہل مکہ تھی، ان سے کیا گلا؟ اصل اذیت دینے والے تو بنو قریظہ ہوتے ہیں، مگر یہ جنگ وہی جیتتا ہے جو ہار نہیں مانتا، اور پھر انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے۔ اسی لمحے ڈی جے اسے بہت یاد آئی تھی۔ دھیان ہٹانے کے لیے اس نے سر جھٹکا تو خیال آیا، رجا اس لمبے سے کاؤچ کے دوسرے سرے پہ بیٹھی تھی، چہرہ اخبار پہ اتنا جھکائے کہ گھنگریالے بال صفحے کو چھو رہے تھے۔ وہ قلم سے اخبار پہ نشان لگا رہی تھی۔ اسے ورڈ پزل اچھے لگتے تھے، حیا کو بھی اب اچھے لگنے لگے تھے، مگر وہ آخری پزل ابھی تک حل نہیں کر پائی تھی۔ رجا تو اس کی مدد نہیں کر سکتی تھی، مگر شاید وہ رجا کی مدد کر سکے۔ رجا، کیا کر رہی ہو؟ وہ نرمی سے کہتی اٹھ کر اس کے قریب آ بیٹھی۔ رجا نے آہستہ سے سر اٹھایا، خالی خالی نظروں سے اسے دیکھا اور پھر اخبار اس کے سامنے کیا۔ اس کی حرکات بہت آہستہ تھی۔ اسے بچی پہ بہت ترس آیا، مگر پھر سوچا وہ کیوں ترس کھا رہی ہے جب وہ اب نارمل لڑکی اپنی تمام ہمت جمع کر کے محنت کر رہی ہے، تو وہ اس کے بارے میں ہمدردی اور تعصب سے کیوں سوچے؟
उसे 27 से सोचना चाहिए। दिखाओ, क्या है ये? उसने वो पुराना मुड़ा तोड़ा हुआ अखबार रिचा के हाथ से लिया। एक ही पजल पे वो काफ़ी दिन से लगी हुई थी शायद, इसीलिए वो जगह काफ़ी खस्ता हाल लग रही थी। ज़ीशान अंकल यकीनन अपनी मोहब्बत में समझते थे कि रिचा ये पजल हल कर लेगी, वरना वो शायद ज़हनी तौर पे काफ़ी पीछे थी। तुमसे ये हल नहीं हो रहा? उसने प्यार से पूछा। रिचा ने धीरे से नफ़ी में सर हिलाया। एक सानिए को उसे बेइख्तियार बाहरी गुल याद आई। अच्छा, ये देखो, ये जो पहला लफ्ज़ है ना, ये एक एनाग्राम है। एनाग्राम यूँ होता है जैसे किसी लफ्ज़ के हरूफ आगे पीछे करो तो नया लफ्ज़ बन जाए। जैसे साइलेंट के हरूफ अदल बदल करो तो लेसन बन जाता है। कहते हैं एनाग्राम में बहुत हिकमत और दानाई छुपी हुई है। अब ये पहला लफ्ज़ देखो। वो अखबार से पढ़कर बताने लगी। ये लिखा है ट्राई हीरो पार्ट। ये किसी मूवी का नाम है। तुम्हें बताना है कि उसके हरूफ अदल बदल करो तो किस मूवी का नाम बनता है। ठीक। रिचा ने कुछ नहीं कहा। वो बिना तासुर के खाली खाली नज़रों से हया को देखती रही। हया ने चंद सानिया गौर से देखा और फिर उसकी समझ में आ गया कि ट्राई हेरोपॉड के हरूफ की जगह आगे पीछे करने से क्या बनता है। हैरी पॉटर। देखो, इससे हैरी पॉटर बनता है। अब यहाँ लिखो हैरी पॉटर। उसने अखबार रिचा को थमाया। रिचा ने धीरे से अस्बात में गर्दन हिलाई और बहुत आहिस्तगी से एक एक हर्फ खाली जगह पे उतारने लगी।